अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक की दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरह फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिससे हम अल्फाज़ की पहचान करेंगे। जी, सिस्टर रुखसाना आप पढ़ना शुरू कीजिएगा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। इन इस्तताऊ, अगर उनकी ताकत हो, यर्तदिद, वो पलट गया, फयमुत, बस वो मर गया, हबितत, जाया हो गए, हाजरू, जिन्होंने हिजरत की, यरजूना, वो उम्मीद रखते हैं, अलखम्रु, शराब, अलमैसरु, जुआ, अल अफवा, जो ज्यादा हो, इन तुखालितूहुम, अगर तुम उनको मिला लो, जी, आपको फ़इख्वानुकुम, अगर ये दिखेगा, आज भी जो हमारा सबक है, अब ये सूरह बकरा हम दूसरे पारे पे इस वक़्त हम अभी अल्फाज़ देख रहे हैं और वहाँ भी हम ये आयत पढ़ चुके हैं कि ये ख़मर, शराब, मैसर, जुआ, ये अल्फाज़ देखें कुरान पाक में किस तरीके से बार-बार जो है वो रिपीट हो रहे हैं। जी, प्लीज़ पढ़िए। फ़इख्वानुकुम, बस वो तुम्हारे भाई हैं, लानतकुम, अलबत्ता वो तुम्हें सख्ती में डाल देता है। जी, सरफ़राज़ भाई अगली लाइन आप पढ़ लें और 2 लोग प्लीज़ हैंड रेज़ और कर दें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला तनकिहु, और तुम निकाह ना करो। ला का मतलब नहीं, तनकिहु तुम, ता का मतलब तुम, निकाह तनकिहु। और उम्मतन, बस, नहीं, नहीं, ये सॉरी, अमातुन मुमिना, अमातुन अमा लौंडी को कहेंगे। अमातुन मोमिना, मोमिन या बांदी। अमातुन का क्या जी, मतलब हुआ? अमातुन, बांदी, लौंडी, अमातुन लौंडी को कहेंगे। अच्छा, अमातुन लौंडी को मोमिना, अच्छा, लौंडी, लौंडी, मोमिन लौंडी, ओके। लो, लो अजब तुकुम, अगर वो तुम्हें पसंद हो। अगर चाहो, लो का लो मतलब अगर था। अजाबतकुम, ये लो अजब नहीं है, आजा अजाबतकुम। अजाबतकुम, ओके, अजाबतकुम, अगर चाह वो तुम्हें पसंद हो। अजाबतकुम, अगर चाह वो तुम्हें पसंद हो। ये तज़क्करून, वो नसीहत मानेंगे। ये तज़क्करून, या का मतलब वो, ये तज़क्करून, तज़क्कर का मतलब नसीहत, ये तज़क्करून जमा किसी में ये वो नसीहत मानेंगे। युक़ातिलूनकुम, वो तुमसे लड़ेंगे। कत्ल यहाँ पे लड़ने के माने में आया है। युक़ातिलूनकुम, वो तुमसे लड़ेंगे। युरद्दूकुम, यरुद्दूकुम, वो तुम्हें लौटा देंगे। रद, रद से है लौटाना। रब से या का मतलब वो, रद्दुकुम, वो तुम्हें लौटा देंगे। तुम का मतलब तुम्हें लौटा देंगे। महजुन, हैज के मुतालिक है। महज, हैज जब हो जाता है। फातजिलु, फातजिलु, बस तुम फातजिलु, अलह, फातजिलु। फा फातजिलु, बस तुम अलहदा रहो। आ, फा फातुहुन्ना, बस तुम आओ उनके पास। अन्ना शैतुम, जैसे तुम चाहो। कद्दमू, आगे की तदबीर करो। अरदतुन, निशाना या हथकंडा। उर्दतन, उर्दतन। उर्दतन, सॉरी, उर्दतन, निशाना या हथकंडा। ऑलराइट, सिस्टर फरहाना आप अगर पढ़ लें नेक्स्ट लाइन जो है, मैं पेज ओपन कर रहा हूँ। ठीक है, कर रहे, मैं करती हूँ। ऐमानुन, कस्में, अन तबर्रु, अन तबर्रु, ये कि तुम नेकी करोगे। लाजू अकीजुकुम, देखिए ये असल में लाजू, तबर्रु जो है ना बेजारत है। अन तबर्रु यानी कि तुम नेकी ना करोगे, बेजार रहोगे। अन तबर्रु। अन तबर्रु, तो अन तबर्रु, ये कि तुम नेकी ना करोगे। वो कलम आया हुआ था उसके ऊपर। ला यू अकीजुकुम, तुम्हें ना पकड़ेगा। यू लूना, जो लोग मुआखजा, कस्में खा ला लेते हैं। युआखिदुकुम तुम्हारा मुआखजा नहीं करेगा। वही वर्ड इस्तेमाल कर यू लें तो ज्यादा बेहतर होगा। यू लूना, इबलाउ, ये ईला का हाँ, कानून, ईला कहते हैं ना, अच्छा, असल में हमने पढ़ा था ईला का कानून। ठीक है, यो ठीक है। लूना, जो लोग कस्में खाते हैं, ईला की कसम आपको मालूम है क्या थी? इसके क्या मायने थे? आपने सवाल भी किया था जब ये आया था, अगर आपको याद हो तो।
और आपने मैंने किया सवाल किया था। था। हाँ, मेरा ख्याल है मैं थोड़ा सा फिर बोल रही हूँ। एक तो ये था ना कि वो अपना कस्में खा लेते थे वो लोग अपनी बीवियों के लिए, उस पे मैंने आपको बताया था जी। हाँ, जी याद आ गया। मिनन निसाइहिम, अपनी औरतों से, तरब्बुसु, रुकना है, फाउ फाउ वो पलट गए, अज़मु, इरादा कर लिया, अल अल मुतल अल मुतल्लक़ातु, तलाक वाली औरतें, बि अनफुसिहिन्न, अपने नफ्सों को, सलासा यतरब्बस, पहले एक लफ्ज रह गया यतरब्बसना। सॉरी यतरब्बसना, वह रोके रहे, सलासता करूई, 3 हैज़। ऑलराइट जी, आप में से कोई भी वॉलंटियर नेक्स्ट लाइन पढ़ दे, लास्ट लाइन है। बिरद्दिहिन्ना, यही पढ़नी है और पढ़नी है अन कुछ? यक्तुम, अगली वाली लाइन, अच्छा, ईमान उनके सामने। अन यक्तुमुना, ये कि वो छुपाएं, फी अरहामिहिन्ना, अपने पेट में, इन इन कुन कल युमिन, अगर वो ईमान लाए, अबो ओलातुन, शोहर, अहकु, ज्यादा हकदार है, रिजालुन, मर्द, बिरद्दिहिन्ना, इनको लुटा लेने वाले, हरीमुन, बर्दाश्त करने वाले, अत्तलाकु मर्रातानी, तलाक रजई 2 मर्तबा तक है, इंसाकुन, रोक ये लेना है। आपको उसूल मालूम है ये तलाक 2 मरतबा का मतलब क्या है? हाँ जी, वो था ना कि इसमें 2 दफा तलाक जो थी वो ये थी, 1 दफा तलाक देता है तो वो उसका टाइम पीरियड है, मेरा ख्याल है 90 डेज है शायद, तो उसमें वो रुजू कर लेता है उस टाइम पीरियड में, तो वो तलाक पहली खत्म हो जाती है। फिर दूसरी तलाक में भी यही है कि 90 डेज का टाइम है तो वो रुजू कर लेता है, तो तलाक खत्म हो जाती है। लेकिन थर्ड टाइम में अगर वो देता है तलाक तो फिर तलाक हो जाती है। इसमें जो सबसे ख़ास बात हमारे माशरे में, मैंने इस पे पूरी अलग से वीडियो बना के डाली हुई थी, तलाक के हवाले से ज़हन में रखिएगा भी, आप प्लेलिस्ट में जाके देख भी सकते हैं। आपको मैंने बताया था कि हमारे माशरे में 3 तलाक का एक कॉन्सेप्ट, किसी ने भी तलाक देनी है तो वो 3 तलाक़ें देता है, जबकि कुरान अत-तलाक़ु मर्रतान, यानी कि आपको बेसिकली वो लिमिट बता रहा है। आपने 1 तलाक दी है, उसके बाद 3 हैज़ का टाइम पीरियड गुज़र गया, तो वो तलाक वाक़या हो जाती है। आपको 3 तलाक़ें देने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपके पास ज़िंदगी में 2 चांस बाकी हैं। अगर आपको कभी 6 साल बाद, 5 साल बाद एहसास हुआ, 2 साल बाद कि यार ये हमसे गलती हो गई, छोटे बच्चे थे, हमारी तलाक नहीं होनी चाहिए थी, तो आपके पास वो 2 चांस मौजूद हैं। तो आप उसके बाद दोबारा निकाह करके आप शादी कर सकते हैं उसी औरत से। इसी तरीके से 2 चांस भी आपके गुज़र गए और आपने फिर यही अमल कर दिया, तो आपके पास तीसरा चांस मौजूद है, और तीसरी दफ़ा के बाद अगर आप ऐसा मामला करेंगे तो फिर अल्लाह ताला ने उसके बाद चांस नहीं दिया। फिर जो है वो हमने पूरा उसके लिए उसूल पढ़ लिया था कि किस तरीके से उसमें अल्लाह ताला की अगर फिर जो है अगर इस औरत की कहीं पर और शादी होगी तो ही, मतलब उसमें भी मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया था कि जो हमारे यहाँ हलाला एक कॉन्सेप्ट है वो हराम है, वो जायज़ नहीं है। अल्लाह ताला ने जो बात की, अल्लाह ताला ने सिर्फ़ एक पॉइंट वहाँ पे बताया था कि अगर एक शख्स 3 दफ़ा तलाक भी ये ऑप्शंस इस्तेमाल कर चुका है और उसके बाद फिर अब वो औरत किसी और के निकाह में है और वो शख्स अपनी रूटीन में प्री प्लान नहीं, अगर रूटीन में वो तलाक दे देता है तो फिर उसकी शादी इस पहले शौहर से हो सकती है। मैंने कहा थोड़ी-सी रोशनी दोबारा से डाल दूँ। जी, हाँ प्लीज़ ठीक है पढ़िए। सलमान भाई, मैं कंफ्यूज थी। मैं ये सोच रही थी कि इसमें सिर्फ 3 हैज का टाइम पीरियड होता है एक दफा, एक से दूसरी तलाक के दरमियान में। लेकिन आपने ठीक कहा कि वो टाइम पीरियड सेकंड टाइम किसी वक्त भी आ सकता है, जरूरी नहीं कि 3 ही का टाइम हो। वो 6 महीने, नहीं, साल, नहीं, वो 2 3 साल, महीने 10 के साल के बाद बाद तो भी आ तलाक, एक दफ़ा आपने तलाक दी, 3 महीने के बाद वो तलाक वाक़या हो जाएगी। यानी कि अगर 3 महीने से पहले रुजू कर लिया तो फिर दोबारा निकाह करने की ज़रूरत नहीं है। फिर तो ये है कि आपका 1 चांस खत्म हो गया, 2 चांस आपके पास बाकी हैं। ठीक समझ आ गई। मेरे पास एक औरत आई, बहुत रो रही थी ऐसे कि हम नहीं चाहते, हमसे गलती हो गई है, मेरा मियाँ बहुत माफी मांग रहा है। तो मैंने उसको यही कहा था कि सूरत बकरा खोलो और पढ़ो उसमें से, क्योंकि मौलवियों के पास जाओगी, मौलवी तो तुम्हारी तलाक दिला देंगे, वो कहेंगे कि तलाक हो गई है। वो तो खैर प्रॉब्लम तब होती है ना मैंने कि कहा जब जब लोग 3 तलाक का ऑप्शन इकट्ठे इस्तेमाल कर लेते हैं, इसलिए हमें अपनी लोगों को तालीम देनी चाहिए कि 3 तलाक कभी देनी ही नहीं चाहिए इकट्ठे। लेकिन सलमान भाई अल्लाह एक ताला ने चीज थोड़ी सी यहाँ पे, बताया। सॉरी सलमान भाई, मैं एक जी, चीज थोड़ा सा बताना चाहूंगा, क्योंकि ये अल्लाह ताला ने बहुत वाज़ेह करके कुरान में बयान कर दिया है। यहाँ पे हमारे यहाँ लोगों में कॉन्सेप्ट सही नहीं होता कि वो ये समझते हैं कि अगर किसी ने एक दफा में 3 दफा अगर लफ्ज इस्तेमाल कर दिया तलाक का तो तीनों तलाकें हो गई, जबकि वो एक तलाक होती है। जी, और वो एक उसके तलाक बाद हो गया। एक ही तलाक बस होगी, असल आप में चाहे एक सरफराज दफा। भाई इस पॉइंट में आपको मालूम है कि ये तो हमारे फ़िक़ही मसाइल हैं और हम अपनी इस क्लास में फ़िक़ही मसाइल पे हम्म हम ज़्यादा बात नहीं करते।
کیونکہ ایک نہیں مکتب فکر جو ہے وہ ڈفرنٹ رائے رکھتا ہے, دوسرا دوسری رائے رکھتا ہے. تو میرا پہلا تو کام یہ نا کہ پہلے لوگوں کو اصل چیز تو بتاؤں. ہمارے یہاں تو لوگوں کو اصل جو قرآن نے طریقہ بتایا وہ طریقہ ہی معلوم نہیں ہے. ہمارے یہاں اسلام فروش کے پاس جائیں کہ جی میں نے طلاق دینی ہے عورت کو, آپ اسلام لکھ دیں, تو وہ اس کے اندر بھی 3 طلاق کا لفظ لکھتا ہے, وسیقہ نویس جو ہے. جی تو یہ چیزیں تو جی ہمارے یہ تو معاشرے میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ طلاق دینی کیسے ہے. وہاں پہ ایک مکتب فکر نے یہ ہے۔ طریقہ نکال لیا کہ ایک حیض میں 1 طلاق ہے, دوسرے حیض میں دوسری طلاق ہے, تیسرے حیض میں تیسری طلاق ہے, 3 طلاقیں دینی ہے. تو اب کہ قرآن یہاں پہ واضح انداز میں آپ تمام تفاصیل, اور اس بات پہ پوری امت متفق ہے, اس میں کسی کو اختلاف بھی نہیں ہے کہ یہ جو اصول ہے یہ بالکل صحیح اصول ہے کہ آپ جو ہے جی 1 طلاق دیں, اس کے بعد 3 مہینے کا ٹائم گزرے گا, آپ کو طلاق واقع ہو جائے گی. آپ کے پاس زندگی میں 2 چانس باقی ہیں. دیکھیں جو لوگ قرآنی علم کو اوپر رکھتے ہیں نا مطلب وہ لوگ اس بات کے قائل نہیں ہیں, لیکن جو لوگ قرآن کے علم کو تابع کر دیتے ہیں, حدیث کو بھی کیونکہ غلط طریقے سے سمجھتے ہیں اور اس کو پھر مطابق وہ قرآن کو بھی تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ لوگ اس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جو باقی عالم قرآن کو اوپر رکھتا ہے اور اس کی روشنی میں حدیث کو دیکھتا ہے, وہ نہیں اس بات کو بالکل بھی قائل. وہ یہی کہتے ہیں کہ ایک ہی طلاق واقع ہوتی ہے, چاہے آپ 1 دفعہ کہیں یا 3 دفعہ کہیں یا 10 دفعہ کہیں, آپ کی طلاق واقع ہو جاتی ہے. اس کے بعد آپ کو 3 مہینے تک کا ٹائم ہوتا ہے. اگر آپ نے رجوع کر لیا تو آپ طلاق رجعی وہ آپ رجوع کر سکتے ہیں, اور اگر نہیں رجوع کرنا چاہتے, علیحدہ ہونا چاہتے ہیں, تو اس صورت میں آپ کو جو ہے 2 گواہ کرنے ہیں, اور 2 گواہ کر کے پھر علیحدگی اختیار کرنی ہے تاکہ 2 گواہ کا میں ثبوت اس موجود میں رہے. ایک کوشش کروں گا, یہ جو میرے خیال میں 3-4 رکوع ہیں یا طلاق و مراتان سے سٹارٹ ہو رہے ہیں, جس میں تمام ڈیٹیلز میں طلاق کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں, تو میں اس کی ایک الگ سے پلے لسٹ بنا کے اس کی الگ جو ہے وہ پارٹس بنا کے ویڈیوز جو ہیں وہ اپلوڈ کر دوں, تاکہ آپ کو کسی کو آگے ریفر کرنے میں بھی آسانی ہو سکے. تو سلسلے یہ آخری سلمان چیز بھائی, نوٹ کر دیجیے گا, ٹائم. ہاں سلمان بھائی, جی ہمارے جو مولانا حضرات ہیں نا, وہ انہوں نے قرآن کا ترجمہ نہیں پڑھا ہوتا, وہ بس سنی سنائی باتوں پہ کرتے ہیں. بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ اس چیز کو کہ اللہ تعالیٰ نے اگر یہاں پہ نہیں تھوڑی سی ایسی گنجائش بات نہیں چھوڑی ہے. ہے میں تو اس میں آپ سے ایگری نہیں کروں گا. میں ابھی مولانا حضرات کی بات نہیں کر رہا, میں تو آپ سے علماء کی بات کروں اور پورے مکتب فکر کی بات کروں. ماشاءاللہ بڑے بڑے علماء ہمارے جنہوں نے قرآن بھی پڑھا ہے اور بڑی بڑی انہوں نے تراجم و تفاسیر بھی لکھی ہوئی ہیں. پرابلم کچھ اور ہے, پرابلم یہ نہیں ہے. پرابلم یہ ہے کہ وہ ایک مکتب فکر نے ایک آرا, مثال کے طور پہ حضرت عمر نے ایک آرا اگر لی تھی, اس کو انہوں نے اپنے مذہب کا حصہ بنا لیا. وہ ایک الگ سے پھر وہ ایک ڈیبیٹ ہے. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ہم جب قرآن پاک کو, جو ہمارا اصل میں پورا کا پورا آپ تھیم دیکھیں, میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس وقت امت کو جوڑیں, بتانا ہے کہ اصل میں ہم نے قرآن پاک سے تعلیم حاصل کیسے کرنی ہے. جیسے آج بھی آپ نے دیکھیں کہ میں آپ کو ڈیٹیل میں بتا رہا ہوں کہ کس طریقے سے ایک نظم ہے قرآن پاک کا, اس نظم میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کس طرح سے بالکل ایسا لگتا ہے کہ ایک زندہ کتاب جو ہے, جو اس وقت بھی زندہ تھی اور آج بھی زندہ ہے, وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کلام کر رہے ہیں. جی پلیز لیکن کمپلیٹ سلمان کیجیے بھائی گا ایک آگے. اس میں بات میں کرنا چاہوں گا کہ یہ جو اتنا اہم معاشرتی پہلو ہے, اس کی وجہ سے اتنے گھر تباہ ہو رہے ہیں. آپ دیکھیں اس پہ جو مسئلے آتے ہیں نا, اس میں 3 آپشنز آ رہے ہوتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو کپل اس سے 2-4 ہوتے ہیں نا. تو وہ یا تو یہ کہ ہے نا کسی مولوی کے پاس جاتے ہیں اور وہ اس کو کہتا ہے کہ نہیں جی حلالہ ہی ہوگا اس کا حل, اس کے علاوہ نہیں ہے. ایک تو یہ کرتے ہیں وہ. دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر ٹھیک ہے وہ کہتے ہیں کہ بھائی خاموشی سے ساتھ رہنے لگتے ہیں, لیکن وہ گلٹی رکھتے ہیں کیونکہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ انہوں نے صحیح کیا ہے غلط راز کیا, بھائی تو اپنی آپ لوگ جو زندگی بات کر رہے ہیں, میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں, آپ لوگ تو اصل میں سیکنڈری سمٹم کی وجہ سے ایک بات کر رہے ہیں نا. مسئلہ کیا ہے, یہ مسئلہ کیوں پیش آیا, کیونکہ ایک شخص نے 3 طلاق اکٹھی دے دی ہیں, یا اس نے 3 طلاق کا لفظ بول دیا. آپ ہمارے ڈراموں میں, فلموں میں چلے جائیں, وہاں بھی طلاق دیتے ہیں تو 3 طلاق کے الفاظ بولے جاتے ہیں. لوگوں کو تعلیم ہی نہیں دی جا رہی کہ طلاق جب دینی ہے تو اس کے لیے قرآن کیا کہہ رہا ہے. قرآن نے الطلاق مرتان کا ورڈ استعمال کیا ہے, جہاں پہ یہ تو مطلب کیا ہوا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ٹینیورز بتائے ہیں کہ ایک انسان کو زندگی میں ایک عورت کے ساتھ 3 چانسز اس کے پاس موجود ہیں, 3 لائف لائنز آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی لائف لائن ختم ہوگی تو اس کے بعد 2 ہیں, دوسری ہوگی تو 1 ہے, اور لاسٹ ہونے کے بعد اب تینوں لائف لائنز ختم ہو گئی ہیں. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک پنشمنٹ ڈالی ہے. وہ پنشمنٹ جو ہے, اگر وہ بھی مطلب یہ ہے کہ موقع اس صورت میں کہ پری پلان نہیں ہو, تب اللہ تعالیٰ نے وہ پھر اجازت جو ہے وہ دی ہے. دیکھ لیا. جی سسٹر فرحانہ پلیز کمپلیٹ کر لیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر یہاں پہ میرا ایک کوشچن ہے. میں آلریڈی یہی پورشن 2-3 دن سے پڑھ رہی ہوں, سورۃ بقرہ کی. جی تو جی یہاں پہ جو کنڈیشن بتائی ہے, ایک تو الہ کا ہے کہ اگر وہ اپنی عورتوں کے پاس جانے سے الہ کری تو اس میں 4 منتھ کا ذکر ہے, رائٹ جی سر. جی اور الطلاق مرتان, طلاق 2 بار ہے. اس میں سے یہ ذکر کیا ہے کہ عورت کی 3 حیض کے اندر اگر وہ رجوع کر لے تو مطلب ان کا طلاق نہیں ہوتا. اگر 3 حیض کے بعد رجوع نہ کیا جائے تو آٹومیٹکلی طلاق ہو جاتا ہے. لیکن یہاں پہ جو جی تیسری دفعہ کا آپشن جب انسان کے پاس ختم ہوتا ہے, تو یہاں پہ جو اللہ تعالیٰ نے سزا کے طور پر ایک سزا رکھی ہے کہ عورت نے دوسری مرد کے ساتھ شادی کر کے پھر اگر وہ طلاق دے دی اور ان کی مطلب 90 ڈیز گزر جائے تو وہ دوبارہ نکاح اس بندے سے کر سکتی ہے, رائٹ سر. جی یہاں پہ تھوڑا سا مجھے 2-3 دنوں سے یہ کوشچن ہے میرے مائنڈ میں
तलाक तो मर्द देता है ना, तो जी। औरत को इतने सख्त मराहिल से क्यों गुजरना पड़ता है कि वो किसी और मर्द से निकाह करती है, फिर वहां से तलाक हो के फिर दोबारा उस मर्द के पास जा सकते हैं, जबकि औरत जी। के हाथ में तो कुछ नहीं है और तलाक तो अच्छा मर्द देता सिस्टर, है। मैं आपकी बात बिल्कुल समझ गया, मैं आपको उसका जवाब देता हूँ। पहली बात यह है कि आप जब ये वाला रुकू पढ़ेंगी, जहाँ से बात स्टार्ट हुई है, यह तलाक़ु मर्रतान से पहले वाला रुकू है। जी वहाँ जी, पे बात लिल्लज़ीना सवालों युअल्लूना। जी, वहाँ पे सवाल हुआ और कस्में लोग खा लेते थे कि मेरी बीवी मुझ पर हराम है। अब मैं इसके पास जी नहीं जी जाऊँगा उसको अज़ियत देने के लिए, तकलीफ़ देने के लिए। तो अल्लाह ताला ने उसको एक लिमिट लगाई कि देखो 4 महीने के अंदर-अंदर अगर तुमने अपनी बीवी से रुजू नहीं जी, किया ना, तो तुम जो हो वो तुम्हारे पे तुम वाक़ई ये तुम पर हराम हो जाएगी और इसको तलाक हो हराम हो जाएगी। गई। जी वहाँ पे एक जी जी अल्टीमेटम दिया गया 4 महीने। और एक पॉइंट हमें वहाँ से और मिलता है कि तलाक देने के लिए इरादा होना भी ज़रूरी है। यानी कि जी उसके लिए हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम्स जनरेट होती हैं, वो प्रॉब्लम्स जनरेट तब होती हैं कि बगैर इरादे के एक औरत जो है वो आपस में झगड़ा हो गया, लड़ाई हो गई और बैठे-बिठाए जो एक शख्स ने अपने आप को हमारे यहाँ जिस तरह से माशरे में तरबियत दी जाती है कि जी मर्द के अंदर मर्दानगी है और मर्द का गुस्सा तेज़ है और मर्द ने जो है वो अपने इख्तियार को इस्तेमाल किया। अब आपका जो सवाल है कि जी ये तो मर्द के हाथ में है और मर्द के हाथ में देने के बाद ये औरत जो है उसको क्यों पनिश किया जा रहा है? बेसिकली अल्लाह ताला ने बात आप इसको अंडरस्टैंड करें कि अल्लाह ताला ने एक मर्द को 3 लाइफ लाइन्स दिए हैं। अब ये पनिशमेंट मर्द को नहीं दी जा औरत को नहीं दी जा रही, बेसिकली ये मर्द को दी जा रही है। मर्द को ये पनिशमेंट इसलिए दी जा रही है कि अब अगर उसको एहसास होता है कि जी मैंने 3 दफ़ा अपनी ये लाइफ लाइन्स इस्तेमाल कर ली हैं और उसके बाद मैंने उस औरत को जो है फिर भी तलाक दे दी है, तो अब अल्लाह ताला कहते हैं कि देखो तुम अब दोबारा उस औरत के पास जो है, क्योंकि देखें एक औरत जो है वो हमें मालूम है कि हमारे लिए हुर्मत और इज़्ज़त का मामला है और औरत मर्द के लिए एक बहुत सेंसिटिव बहुत ही मतलब उसके लिए एक सेंसिटिव चीज़ होती है, मतलब उसकी उसके लिए बहुत मोहब्बत और कदर और प्यार और ये सारी बातें अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी को लिबास कुरान पाक में कहा है। तो आप जब अपने लिबास के साथ ये सब कुछ करते हैं तो उस पर अल्लाह ताला ने उस मर्द को, यानी कि अब वो औरत जो है वो किसी के साथ अगर उसकी फिर शादी हुई और वो शादी भी उसने मिसाल के तौर पे एक्सीडेंटली, मतलब ऐसा नहीं है कि प्लानिंग के साथ, जी मतलब हो सकता है कि 2 साल, जी 3 जी, साल, 4 हो साल के जाता बाद है बाज औकात लोगों ने। जी जी, बाज औकात हो जाते हैं लोगों की तलाक किसी कसम की बिना पे या कुछ पे, जिस तरह एक्सीडेंटली आप कह रहे हैं। जी। स्टिल लेकिन सख्त मराहिल से तो औरत को गुजरना पड़ रहा है यहाँ पे। हलाला बिल्कुल हराम जी, है, इसमें बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं इस्लाम में। ये गलत कंसेप्ट बना हुआ है नहीं, कि हलाला करना वो जो है ना, ये सिस्टर को बहुत बात समझ सख्त में है। आ गई है। यहाँ पे जिक्र है बाकायदा कि अगर वो दूसरी मर्द से निकाह करेगी तो उसके बाद अगर वो उनको तलाक देगी तो वो अपने पहले वाले शौहर के पास आ सकती है। यहाँ पे बाकायदा ये जिक्र हुआ है ना। तो जी, वो जो ज़िक्र हुआ है मैंने आपको बता दिया ना कि उसमें प्री प्लानिंग जो है वो नहीं होना चाहिए ना, जैसे हमारे माशरे में अब मतलब उस मन के जैसे लीगलाइज़ करने के लिए एक मुख्तलिफ लोग जो हैं, इवन बाज़ मौलवी हज़रात ही जो हैं वो अपनी खिदमत भी दे देते हैं कि जी ठीक है जी, हम आपको ये खिदमत भी दे देते हैं और उसमें ये हुज़ूर पाक ने उसको सर किराए यहाँ पे का मैं जो है थोड़ा वो सा कहा। क्लियर कर देती हूँ। सर यहाँ पे मैं थोड़ा सा क्लियर कर देती हूँ। एक मर्द का स्टोरी मैंने सुना था कि वो बाहर कंट्री में था, तो वो कुछ वीडियोस वगैरह के साथ एडिक्ट हुआ था, तो फिर उसने ये कसम खाई कि मैं मतलब मैं दोबारा नहीं देखूंगा, और अगर मैंने देख लिया तो मुझ पे अपनी बीवी लाइक उसने यही कसम खाई कि मैं उनको तलाक, वो मुझ पे वो होगी, हराम होगी। तो सर जी। उसका ये सीन हुआ कि फिर वो कुछ टाइम के बाद तो उसने खुद को रोके रखा, लेकिन फिर एक दिन इस तरह हुआ कि उसने दोबारा वीडियो देख ली। तो फिर वो मौलवी की तरफ से उसने रिजू किया कि मैंने तो इस तरह कसम खाई थी कि अगर मैंने दोबारा वीडियोस वगैरह देखी तो मुझ पे अपनी बीवी हराम होगी। तो मौलवी लोगों ने उनको कहा कि आपका तलाक हो गया है, अब आप इसका कभी किसी और के साथ निकाह, फिर उससे जब तलाक मिलेगी तब वो आपके पास आएगी। तो मेरा माइंड में जो क्वेश्चन है वो ये है कि यहाँ पे तो सारी गलती मर्द की है, ठीक है, औरत को क्यों सजा मिल रही है? देखिए इसमें है ना सजा, अगर आपको देखना है सूरह मुजादला आप पढ़ें, सूरह मुजादला के जी अंदर इसी तरह का मामला हुआ था कि एक शौहर ने अपनी बीवी को तलाक दे दी थी। इस तरह की तलाक के लफ्ज तो इस्तेमाल नहीं किया था जिस तरह आप बता रही हैं, उसी तरह की सिचुएशन थी। तो वहां पे अल्लाह ताला ने आयतें नाजिल कर दी कि उस मर्द को अब 2 महीने के रोजे रखने पड़ेंगे या फिर 60 मिस्किनों को खाना खिलाना पड़ेगा 2 वक्त का। तो वो आप जाके देख लें कि अगर इस तरह की कंडीशन कोई करता है और सही तरीके से अगर तलाक नहीं देता, फॉर एग्जाम्पल जैसा तरीका कुरान ने बताया है, बल्कि गलत तरीके से देता है, तो उसकी सजा के तौर पे अल्लाह ताला ने वहां पर उसको कफारे के तौर पे बताया कि इसको इस तरह से उस मर्द को करना पड़ेगा, बीवी के ऊपर नहीं है। अच्छा, बाकी इसमें सिस्टर मैं एक बात आपको और ऐड अप करूँगा कि देखिए मैं इस वक़्त पूरी, अगर आप मेरी सारी वीडियोज़ और सारे लेक्चर्स को सुनती हैं, तो मैं इस वक़्त जो तालीम देने की कोशिश कर रहा हूँ, उसमें आप ये देखें कि एक अल्लाह ताला ने, हुज़ूर पाक की हदीस है कि अल्लाह ताला को जो जायज़ चीज़ें हैं ना, उनमें से सबसे नापसंदीदा चीज़ जो है वो तलाक है। यानी कि तलाक जायज़ है लेकिन अल्लाह ताला को पसंद नहीं है।
پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو یہ تمام فیملی یونٹ کے بارے میں تعلیم دیں. ان کو بتائیں کہ خالی بیوی جو ہے ہمارے ہاں تو جملے آپ ڈراموں میں یا ویسے کہانیوں میں کہ جی عورت پاؤں کی جوتی ہے اور اس قسم کے ایسی باتیں, اور کہ عورت کو ایک سیکنڈری چیز جو ہے وہ بنا دیا گیا. ہندو معاشرے سے بہت ساری چیزیں ہمارے معاشرے نے اڈاپٹ کر لیں. تو ہمیں اس وقت تعلیم لوگوں کو یہ دینی ہے کہ مرد اور عورت, میں نے آپ کو بتایا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کو برابر قرار دیا ہے, لیکن میاں بیوی کے رشتے میں شوہر کو ایک رتبہ دیا ہے, اور اسی طریقے سے ماں اور بیٹے کے رشتے میں ماں کو جو ہے وہ ایک رتبہ دیا ہے. اور اسی ہمیں اب اپنی اولاد کو, بچوں کو ایک بات سمجھانی ہے کہ اگر ہر ممکن کوشش ہو کہ یہ فیملی یونٹ جو ہے اس کو ہمیں آگے لے کر چل رہے ہیں. ہمارے ہاں آہستہ آہستہ یہ فیملی نظام جو ہے یورپ اور انڈینس کو دیکھ کر جو ہے, اور انڈین موویز کو دیکھ کر اس میں بہت زیادہ خرابیاں پیدا ہوتی جا رہی ہیں. اب ہم لوگوں کا یہ کام ہے, ہم لوگوں کو یہ تعلیم دیں کہ اس کو پہلے اس ادارے کو سمجھیں گے, یہ ادارہ ہے کیا, اس میں ہم نے کرنا کیا ہے, ہم نے اس کا مقصد کیا ہے اللہ تعالیٰ کا. اور اسی طریقے سے ایون ہمیں اپنے بچوں کو, اگر آپس میں اللہ تعالیٰ نے آخری حد میں میاں اور بیوی اگر آپس میں نہیں چل سکتے تو ان کو ایک راستہ دیا ہے کہ وہ اپنے راستے جدا کر سکتے ہیں. وہ جدا کرنے کا راستہ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ راستہ اگر جدا کرنا ہے تو کیا کرنا ہے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بتایا کہ عورت کو اپنے گھر میں رکھیں گے, آپ اس کو ایک طلاق دیں, 3 حیض تک اس کو, آپ کو اللہ تعالیٰ کہیں پر بھی دیکھیں, ہمارے ہاں تو 99.9% جو طلاقیں ہو رہی ہیں وہ غصے میں ہو رہی ہیں. اور جب آپ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں گے تو غصے کی طلاق کا تو کانسیپٹ ہی ختم ہو جائے گا. آپ کے 99.9% کیسز جو ہیں وہ ویسے ہی ختم ہو جائیں گے. جو 0.01% کیس آپ کا باقی رہ جائے گا وہ باقی ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کی بالکل مینٹل اٹیچمنٹ نہیں ہے. اور باقی میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں آپ سزا جو ہے وہ عورت کے لیے مت سوچیں, اس میں بہت بڑی سزا جو ہے وہ مرد کے لیے بھی ہے. اور یہ جو ہے عورت, تو ایک پوائنٹ یہ ہے نا کہ یہ اس صورت میں ہے کہ اگر عورت کی اس شخص کے ساتھ بھی جو دوسری شادی ہوئی اور وہ اس کے ساتھ نہ نبھا کر پائی, اور اس کے بعد پہلا شوہر جو ہے وہ اس کے ساتھ نکاح کر پائے گا. یعنی کہ ہمارے ہاں جو معاشرے کا کانسیپٹ ہے, میں نے جس وقت یہ لیکچر دیا تھا میں نے آپ کو ایک پورا واقعہ بتایا تھا کہ ہمارے معاشرے میں بعض اوقات لوگ جو ہیں وہ قسمیں کھا لیتے ہیں, جس طرح سے ابھی آپ یہ باہر کے شخص کی جس کی مثال دے رہی ہیں, میں نے وہاں پہ اپنی ویڈیو میں یہ ایگزامپل دی تھی کہ ایک لوگ جو تھے وہ بھائی تھے آپس میں, اور بھائی جو ہیں انہوں نے قسم کھا لی تھی کہ جی اگر ہم کوئی جرگہ ہوا اور اس جرگے میں یہ فیصلہ دیا گیا کہ اگر گاؤں کا پانی جو ہے وہ انہوں نے اپنے کھیتوں میں ڈالا تو ان کی بیویوں کو جو ہے وہ طلاق ہو جائے گی, اور انہوں نے بعد میں جو ہے وہ پانی اپنے کھیتوں کی طرف موڑ لیا. تو اب مولوی صاحب نے کہا جی آپ کی تو بیویوں کو طلاق ہوگی, اب کیا کریں. تو اس پر جو ہے وہ انہوں نے اس کو سولوشن دیا کہ جی آپ چاروں بھائی آپس میں ایک دوسرے کی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ مطلب حلالہ کریں. تو بہت بڑا مسئلہ جنریٹ ہو گیا. تو اس پر ایک اس وقت کے بہت بڑے عالم تھے, انہوں نے اس معاملے میں انٹروین کیا اور ان کو بتایا کہ یہ طلاق نہیں ہوئی ہے. اور اس طرح سے قرآن اور احادیث کی تمام روایات سامنے رکھ کے پھر انہوں نے جج صاحب تک یہ بات پہنچی اور اس معاملے کو سولو کیا, اور ایک بہت بڑا ظلم ہونے سے جو ہے وہ بچ گیا. تو اینی وے اس کا واحد حل یہی ہے کہ ہم اپنے معاشرے کو تعلیم دیں. سر جیسے کہ آپ نے یہاں پہ بات کی کہ مطلب 99% جو ہے وہ انٹینشنلی ہو جاتا ہے, لیکن یہاں پہ جو آج کل میں دے رہی ہوں ہمارے 99% لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے, اور وہ اپنی بیوی کو کئی دفعہ طلاق دے چکے ہوتے ہیں, چاہے کبھی غصے میں تو کبھی جو ہے نارمل کنڈیشن میں. لائک اسلام میں تو 2 دفعہ آپ کے پاس چانس ہے, تیسری دفعہ تو آپ کے پاس کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. جی بہنا بالکل, اس اسی لیے میں میں آپ آپ سے سے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اپنے بچوں کو تعلیم سلمان اور بھائی, تربیت ہماری ذمہ داری ہے, ہم انہیں تربیت دیں, انہیں جیسے بتائیں. کہ ریسنٹ ایک بچی ہے جن کا طلاق ہوا اور اس کو اپنے ہسبینڈ اور ساس نے 1 سال تک اپنے پاس رکھا, تو نہ بچی کو علم تھا, اور جو شوہر تھا یا ان کی ماں تھی تو ان لوگوں نے زمانے کے ڈر کی وجہ سے اس کو رکھا. تو یہ بہت ایک گناہ کا وہ ہے نا. اس نے باقاعدہ ہوش و حواس میں اس کو طلاق دی اور پھر 1 سال تک اس بچی کو ڈرا دھمکا کے رکھا کہ آپ نے کسی کو بولنا نہیں ہے. تو وہ 1 سال بعد اس نے وہ بات اپنے پیرنٹس کو جا کے بتائی کہ مجھے تو 1 سال ہو گیا کہ اس نے مجھے طلاق دی ہے. سلمان بھائی ایک بات میں نے یہ سنی ہوئی ہے, مجھے میں کنفرمیشن نہیں دے سکتی, کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ کیا جو ہے میرے ایک دور ایسا ہوگا کہ خاوند جو ہے نا وہ اپنی بیویوں سے زنا کریں گے. تو یہ مجھے بات جو ہے نا یہ اس میں یہاں مجھے یہ پوائنٹ صرف ایک آتا ہے کہ مرد اسی طرح کرتا ہے کہ عورت کو دبانے کے لیے وہ کہتا ہے میں نے تجھے طلاق دی, میں نے تجھے طلاق دی. اس کو وہ تو گھر میں اس طرح سے استعمال کرتا ہے وہ لفظ کہ اس کے لیے کوئی Exactly. معنی نہیں رکھتی ہے. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ وہ دور تھا, اس بات پر یہ کہا ہے کیونکہ مجھے خود اس جملے کی سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ بات کی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے مرد اپنی بیوی سے زنا کرے گا. تو یہ مجھے اس بات میں آتی ہے کہ مرد جو ہے نا ہمارے وہ بہت زیادہ اس لفظ کا استعمال کرتے ہیں. میں نے اپنے بیٹوں سے یہ بات کہی کہ یہ آپ نے لفظ منہ پہ نہیں لانا, کسی صورت نہیں لانا, آپ نے اس کو بھول جاؤ, یہ آپ کی ڈکشنری سے نکال دو, اس کو کراس کر دو طلاق کا لفظ. اور میں آپ کو تو یہ بھی بتا دوں کہ جو لوگ یہ طلاق دیتے ہیں وہ تو 2 میاں بیوی الگ ہو جاتے ہیں, لیکن اگر ان کے بچے ہیں آپ یقین کریں ان بچوں کی زندگیاں رول جاتی ہیں. وہ جو ذمہ داری اصل میں اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت پہ لگائی ہے, تو خیر ہمیں یہ باتیں جو ہے تو بہت, ہماری کلاس آج لمبی ہو گئی, آدھا گھنٹہ اوپر ہو گیا تقریباً, تو
اس ٹاپک کو میں اب کلوز کرنا چاہوں گا. باقی ہے کہ میں کوشش کروں گا کہ جو میری یہ تمام 3-4 ویڈیوز ہیں میں ان کی الگ سے ایک پلے لسٹ بنا کر جو ہے مجھے ٹائم تھوڑا سا لگے گا تو میں اس کو الگ سے بنا کر جو ہے اس کو اپلوڈ بھی کر دوں گا تاکہ آپ لوگ جو ہے اس سے زیادہ بہتر انداز میں فائدہ اٹھا سکیں. تو آخری جو 3 لفظ ہیں وہ میں خود ہی پڑھ دیتا ہوں جو ہمارے رہ گئے تھے کہ امساک ان کا مطلب ہے روک میں لینا پڑھ دیتی اور ہوں سلمان تسریح بھائی، میں پڑھ دیتی ہوں. امساکن روک لینا ہے، تسریح چھوڑ دینا، اور بھی احسان نیکی ہے اچھی طرح. جزاک اللہ خیر. جی آلریڈی جی آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ اور آج کافی اچھا لگا ماشاءاللہ کافی انٹریکٹیو سیشن تھا. کافی آپ لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور سسٹر عذرا آپ ماشاءاللہ کافی میرے خیال میں آپ کے کمنٹس وغیرہ بھی بعض اوقات دیکھتا رہتا ہوں ویڈیوز پہ. کلاس میں بھی آپ آیا کریں اور ڈسکشن بہت اچھی رہتی ہے، ہم سب کو سیکھنے کا موقع ملتا ہے. سر میں نے کافی ٹائم سے آپ کا جو پلے لسٹ ہے ساری چیزیں میں فالو کر رہی تھی، لیکن میں بس کچھ حالات کی وجہ سے اس طرح تھا کہ میں کلاس نہیں لے پا رہی تھی. ابھی میں نے کیا کیا کہ میں نے کسی اور جگہ پہ الحمدللہ میں نے اسٹارٹ لی تو مجھے تھوڑا سا ہمت ملا ہے اور اس وجہ سے میں تھوڑا سا خود کو کوشش کر رہی ہوں. حالانکہ میں آپ اسٹارٹ سے میں اس گروپ میں ایڈ ہوں، لیکن کبھی میں نے نہ پارٹیسپیٹ کیا اور مطلب میں کرنا چاہ رہی تھی، لیکن وہ وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو ہدایت دے تب اس طرف آتے ہیں، تو وہ تھوڑا سا میں نہیں کر پا رہی تھی. اور ابھی بہت زیادہ کوشش کرنے کے بعد میں ایک آن لائن ٹیچر کے ساتھ ترجمہ میں نے اسٹارٹ کیا اور الحمدللہ ریگولر کر رہی ہوں. تو ابھی کوشش ہے یہی انشاءاللہ کہ کنٹینیو رہوں یہ کلاس. بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ جی. انشاءاللہ پھر نیکسٹ کلاس فرائیڈے کو ہوگی، اس میں ہماری ملاقات ہوتی ہے. آپ تمام لوگوں کو اللہ حافظ. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.